कि बचपन में एक शेख उसे कहने लगे हसन, मैं उसे के वाले से देखी कि बचपन में एक शेख उसे कहने लगे हसन, बचपन में एक शेख उसे कहने लगे हसन, औकात की बिसात का महवर तलाश कर। के बचपन में एक शेख से कहने लगे हसन, औकात की बिसात का महवर तलाश कर। नीचे उतर ये मिंबर नफ्से रसूल है, नीचे उतर ये मिंबर नफ्से रसूल है बाप का तो बाप का मिंबर तलाश कर। बाप का तो बाप का मिंबर तलाश कर, है बाप का तो बाप का मिंबर तलाश कर। चार मिसरे और समाप्त फरमाइएगा। हालात हज़रत पेश करता हूँ। एक दुरूद पढ़ दो मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। कि दुश्मने बिनते मोहम्मद से जो मिलते हैं गले, दुश्मने बिनते मोहम्मद से जो मिलते हैं गले, ऐसे बेदीने से रुसवाई लिपटे जाती है, ऐसे बेदीने से रुसवाई लिपटे जाती है। ओ लो तबरे का भी अपनों को बुरा लगने लगा, लो तबरे का भी अपनों को बुरा लगने लगा, अब तो लानत भी कई हिस्सों में बटे जाती है, अब तो लानत भी कई हिस्सों में बटे जाती है। ये भी चार मिसरे पेश करता हूँ कि सूरह अहज़ाब की तफसीर आप सभी के जहनों में पेश करता हूँ। सुबह और ये सूरह अहज़ाब की आयत ने बताया, समझ फरमाइएगा। ये सूरह अहज़ाब की आयत ने बताया कि सीने में किसी मर्द के दो दिल नहीं होते, ये सूरह अहज़ाब की आयत ने बताया सीने में किसी मर्द के दो दिल नहीं होते। तो मतलब है ये जिस दिल में रहे आले मोहम्मद, मतलब है ये जिस दिल में रहे आले मोहम्मद उस दिल में कहीं आल के कातिल नहीं होते, कि उस दिल में कहीं आल के कातिल नहीं। के मतलब है ये जिस दिल में रहे आले मोहम्मद उस दिल में कहीं आल के कातिल नहीं होते। एक मनकवत के चंद अशार पेश करता हूँ। कभी शायर बैत जनाब नईर मजीद साहब के घर में एक मिसरा हुआ था कि बहार आई है असगर के मुस्कुराने से, मतलब पेश खिदमत से बात फरमाइएगा। ये कह गए हैं शहे करबला जमाने से, ये कह गए हैं शहे करबला जमाने से, बुलंद होता है मेयार सरकटा
بلند ہوتا ہے، معیار سر کٹانے سے، شیر دیکھیے گا ساتھ، کہ صدا یہ دیتا ہے اب تک نتیجے بیعت، صدا یہ دیتا ہے اب تک نتیجے بیعت، الجھے نہ سوچ کے شبیر کے گھرانے سے، الجھے نہ سوچ کے شبیر کے گھرانے سے، اور جو پھول کھلتے ہیں کانٹوں کے درمیاں ان کو، جو پھول کھلتے ہیں کانٹوں کے درمیاں ان کو، ملا ہے حوصلہ اصغر کے مسکرانے سے، ملا ہے حوصلہ اصغر کے مسکرانے سے، یہ دو شعر حالات حضرت پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائیے گا، کہ تھا جے پہ فرض کے وہ زینت مصلی بنے، تھا جے پہ فرض کے وہ زینت مصلی بنے، انہیں بھی ہو گئی نسبت شراب خانے سے، انہیں بھی ہو گئی اور کسی کی بھوک کا احساس ان کو کیا ہوگا، کسی کی بھوک کا احساس ان کو کیا ہوگا، جنہیں ملی نہیں فرصت حرام کھانے سے، کہ جنہیں ملی نہیں فرصت حرام کھانے سے، جنہیں ملی نہیں فرصت حرام کھانے سے، یہ شعر دیکھیے گا، کہ لو آ کے شہر کی طرف ہوئے نے کر دیا ثابت، لو آ کے شہر کی طرف ہوئے نے کر دیا ثابت، پرند دور نہیں رہتے آشیانے سے، پرند دور نہیں رہتے آشیانے سے، اور شعر دیکھیے گا کہ محفل میں آنے سے ہم لوگ کو کیا کیا ملتا ہے اور کیا منزلت ہے فرش کی، دیکھیے گا، سماعت فرمائیے گا، کہ وفا خلوص محبت ثواب ذکر حسین، وفا خلوص محبت ثواب ذکر حسین، یہ ہم کو ملتا ہے سب محفلوں میں آنے سے، یہ ہم کو ملتا ہے
سب محفلوں میں آنے سے، مقطع دیکھیے گا سراد، ایک چراغ میں دے حد شبیر کا ہمیں آباس، چراغ میں دے حد شبیر کا ہمیں آباس، ہوا کی زد پہ خوشی ہوتی ہے جلانے سے، ہوا کی زد پہ خوشی ہوتی ہے جلانے سے،